कर सके। मुसलमानों के छोटे बच्चों को देख के आप मुतासर थे? हाँ जी, ये छोटे छोटे बच्चे ये कुरान लेके, कायदा लेके, सपारा लेके मस्जिद में जाते हैं इल्म हासिल करने के लिए। हम काम पे जाते थे और वो मस्जिद में जाते थे। इन मुसलमानों में और हम में यही फर्क था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जो एक माँ को छोड़ता है ना, मैं 70 माँ जितना प्यार करता हूँ। इन्होंने मुझे बताया अब्दुल्ला भाई ने कि मैं 3 साल तक मुख्तलिफ जगहों के ऊपर सोता रहा, कभी किधर कभी किधर कभी किधर कभी घर वालों ने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप हैं मोहम्मद अरसलान के साथ और आप देख रहे हैं डिम लाइट चैनल। आज हमारी खुशकिस्मती है, ये अब्दुल्ला भाई हैं हमारे साथ। ये ईसाई मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे और इन्होंने इस्लाम कबूल किया है। इनसे जानते हैं कि किस तरह से ये मोटिवेट हुए और दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल्ला भाई कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत है जी। अब्दुल्ला भाई, इस्लाम में दाखिल हुए आपको कितना अरसा हो गया और क्या वजह बनी? कौन सी आपको ऐसी चीज़ इस्लाम में नज़र आई कि आपने इस्लाम कबूल किया? क्या किसी मुसलमान से मुतासर हुए या कोई दिल में खौफ आ गया अपने मज़हब को लेके? तो कितना अरसा हो गया आपको? असल में ना भाई, हमारे पास मस्जिद थी, वहाँ बच्चे पढ़ते थे। सुबह को हम जाते थे काम पे, सुबह सुबह भाइयों के साथ मंडी में या जहाँ भी काम पे जाते थे। जी जी। और बच्चे छोटे छोटे सुबह हमारे जितने ही पढ़ते थे, कुरान जी सपारे लेके जाते थे छोटे छोटे बच्चे। मैं देखता था, मैंने कहा यार हमें नहीं ये कोई प्रॉपर मिलता कि हम भी जाके ये हमें भी कोई तरबियत मिले, कोई ऐसा मसला हो कि हम भी इल्म हासिल कर सके। मुसलमानों के छोटे बच्चों को देख के आप मुतासर थे? हाँ जी, ये छोटे छोटे बच्चे ये कुरान लेके, कायदा लेके, सपारा लेके मस्जिद में जाते हैं इल्म हासिल करने के लिए। हम काम पे जाते थे और वो मस्जिद में जाते थे। इन मुसलमानों में और हम में यही फर्क था कि हमें कोई पूछने वाला नहीं था और उनको ये बच्चे उठा के भेजना मस्जिद में, कुरान हिफ्ज करना और कुरान की तालीम देना, ये मुझे बहुत अच्छा लगता था। फिर मैंने इस पर सर्च करनी शुरू कर दी और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे नवाज लिया। ये अल्लाह का एहसान है। अब मेरे बच्चे भी पढ़ रहे हैं माशाल्लाह। उसी तरह मैं जैसे मुसलमानों के बच्चे थे वैसे ही मैंने अपने बच्चों को भी। आपको ये नहीं लगता कि अल्लाह ने आपको खुद से चुना है कि आप खुद से गए हैं? नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चुना है, मैं कुछ भी नहीं हूँ। तो आप मुसलमान हो के सेटिस्फाइड हैं? जी। इबादत करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या सेटिस्फेक्शन होती है इबादत करके? मतलब कि पहले ईसाई मज़हब में थे तो पहले भी तो इबादत तो उसी अल्लाह की है ना जी। तो वो भी तो इबादत करते थे। और इस्लाम में दाखिल होने के बाद जो इबादत में बदलाव या कुछ महसूस करते होंगे, कोई रूहानियत महसूस करते होंगे, को उस हवाले से हमारे नाज़रीन को गाइड करें आप। भाई समझ लें कि ये जो हम वुज़ू करते हैं ना, हाँ जी, ये ही बहुत बड़ा है। अगर इंसान सोचना लग जाए ना कि हम ये वुज़ू करते हैं और किस लिए करते हैं, और एक इस्लाम ने एक प्लेटफार्म दिया हुआ है जैसे गुस्ल का, और जैसे एक वुज़ू कर लेना और पाक साफ हो जाना। वैसे तो हम पाक साफ हो नहीं सकते। अब हम महसूस करते हैं अपने आप को कि जब हम वुज़ू कर लेते हैं ना, तो ऐसे जब हम चले जाएंगे ना दुनिया से, तो हमें ऐसे लगेगा कि हम पता नहीं, हमें बड़ा मजा आता है। ये जब वज़ू करते हैं तो आप अपने आप को मतलब पकीज़ा महसूस पकीज़ा, बहुत साफ सुथरा अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना। और ऐसा किसी मज़हब में नहीं है कि जो इस्लाम में, दार इस्लाम ने हमें दिया है ना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ाकार हमें समझा दिया, वो किसी ऐसे फ़िरके, मैंने बहुत मज़हब यानी कि स्टडी की है आपने, हाँ, लेकिन वो कोई नहीं है ऐसा कि जो भी कर सके। ये ऐसा साफ सुथरा दीन, एक नमाज का 5 वक्त, एक ये तरीकाकार है ही नहीं दुनिया में। कोई भी आप डिटोल ले मजहब, उसमें ये है ही नहीं कि ऐसा कोई प्लेटफार्म आपको नजर आए
رمضان شریف چل رہا ہے, روزے رکھ رہے ہیں, अल्हम्दुलिल्लाह مزہ آ رہا ہے. अल्हम्दुलिल्लाह. پہلے کی زندگی میں اور اب کی زندگی میں کیا فرق محسوس پایا آپ نے؟ بہت اچھا ہے ماشاءاللہ, بہت زبردست ہے, اور مجھے دلی سکون ہے. پہلے خوف آتا تھا کہ میں قبر میں جاؤں گا اور آنکھ کھلے گی, میں کیا کروں گا. اب وہ جو ہے نا, وہ کوئی ڈر خوف, بالکل ڈر خوف ختم ہے کہ یہ بس ہم عبادات کریں گے اور جنت میں جائیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. مطمئن ہیں آپ؟ الحمدللہ. آصف بھائی کو آپ سوال کرنا چاہ رہے تھے. ہمارے دوست ہیں کہ مجھے آج سے تقریباً کوئی 22-23 سال پہلے نا ایک دوست تھے, مجھے پتہ چلا کہ بھئی یہ ایک عیسائی لڑکا ہے. تو بہت خوشی میں اسی وقت میں نے پھر بھائی جوید گجر صاحب نے اپنے نا, اس نے مجھے بتایا کہ شاہ صاحب وہ ایک نا لڑکا ہے, وہ عیسائیت سے نا مسلمان میں داخل ہوا. تو میرے لیے یہ پہلا تجربہ تھا کسی ایسے شخص کو دیکھنا جو اپنا مذہب چھوڑ کر جو ہے وہ دین اسلام کے اندر داخل ہو. ظاہری بات ہے ایک جب بندہ اسلام کے اندر آئے گا تو ہمارا مسلمان بھائی ہے, تو اس کی خوشی جو ہے وہ میں اور آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں جو لوگ مسلمان ہیں, جو ہم ناظرین ہم کو دیکھ رہے ہیں. تو پھر میں بڑی خوشی کے ساتھ ان کے ساتھ میں مسجد میں گیا, تو یہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے. پھر میں ان کو دیکھا, پھر ان کو نہیں پتا کہ میں کس سلسلے میں ملنے کے لیے آیا ہوں. پھر میں ان کے پاس بیٹھ کس گیا. نظریے سے آپ انہیں دیکھ رہے ہیں؟ جی جی جی. پھر میں اس کو دیکھ رہا تھا اور میں اس کے اوپر رش کر رہا تھا. میرے ان کو دیکھنے کا اور رش کرنے کا جو مطلب تھا وہ یہ تھا کہ اللہ رب العالمین نے اس بھائی کو جو ہے اسلام جیسی دولت سے نوازا, اور اس کو اللہ پاک نے دنیا اور آخرت کی دونوں کامیابیاں عطا فرما دی. یہ اب جہنم سے بچ گئے ہیں, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا, اور آپ کے اوپر ایمان لانا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے اندر زندگی کو گزارنا, یہ اصل بڑی کامیابی ہے. بے شک بے شک. اور دنیا تو یہ تو گزر ہی جائے گی, مگر ایک آدمی ہے دنیا کے اندر رہ رہا کھا رہا پی رہا, مگر اس کو بیچارے کو پتہ ہی نہیں دنیا کے اندر میں کس مقصد کے لیے آیا, مجھے اللہ نے پیدا کیوں کیا. تو کھایا پیا ہزاروں اربوں کروڑوں بھی کما لے, تو ایک دن دنیا سے جائے گا تو خالی ہاتھ جائے گا. پھر آگے جو آنے والی زندگی ہے اس کے اندر وہ کامیاب ہو یا ناکام ہو, اس کا جو دار و مدار ہے وہ اس کے اعمال کے اوپر منحصر ہے. اگر نیک عمل کیے ہوں گے, اللہ کو راضی کیا ہوگا, اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی ہوگی, تو کامیاب ہو جائے گا. تو یہ میں نے کہا دیکھو یہ بھائی ہے, اس نے اتنی کوشش کی, اس کے اوپر جو حالات ہے بیچارے کے اوپر, اس نے اپنا کنبہ چھوڑا, اپنے والدین ماں باپ بہن بھائی, بڑی قربانی ہے. انہوں نے مجھے بتایا عبداللہ بھائی نے کہ میں 3 سال تک مختلف جگہوں کے اوپر سوتا رہا, کبھی کدھر کبھی کدھر کبھی کدھر کبھی. گھر والوں نے ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر ظاہر دیا. بات ہے, آپ سے ایک سوال ہے. ظاہر بات ہے جب بندہ اپنے خاندان کے اندر ہوتا ہے, اب باپ بھی ہوتا ہے, چچا بھی, پورا کنبہ ہوتا ہے خاندان والا, فائنینشلی طور پہ انسان کو سپورٹ بھی ہوتی ہے, مالی طور پہ, کام کے سلسلے سے, کاروبار کے سلسلے سے. تو ظاہر بات ہے جب آپ بالکل کٹ آف ہو گئے دین اسلام کو قبول کرنے کے بعد, بالکل ان سے کوئی تعلق ختم کر دیا, تو اس کے بعد ظاہر بات ہے حالات تو پھر آتے ہیں انسان کے اوپر, روپے کے, پیسے کے, گھر, کاروبار. تو کس طرح پھر آپ نے اس کو جو ہے کس طرح مشکلات کو آپ نے جو ہے وہ سامنا کیا, کس طرح کن کن مسلمان بھائیوں نے آپ کے ساتھ تعاون کیا, اور اب آپ اپنی جو زندگی ہے وہ کس طرح گزار رہے ہیں. اگر آپ کوئی کاروبار کر رہے ہیں یا کوئی نوکری پیچھے ہیں تو برائے مہربانی آپ ہمیں بتائیں. پہلے نمبر پہ آپ کا شکریہ آصف بھائی, آپ میرے محسن ہیں, آپ میرے بھائی ہیں. اصل میں نا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ایک ماں کو چھوڑتا ہے نا, میں 70 ماں جتنا پیار کرتا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ جو توکل ہے نا وہ اللہ رب العالمین پہ ہونا چاہیے. 23 سال میری عمر تھی, میں نے بچپن سے ہی اسٹڈی کرنی شروع کر دی تھی اسلام کے بارے میں, دوسرے جو بھی مذہب تھے نا سب کے بارے میں. بچپن سے ہی اللہ رب العالمین نے نا مجھے بکریاں بیڑوں کا موقع دیا چرانے کا, اور میں نے یہ اسٹڈی جو ہے نا جنگلوں میں, اب تو شہر میں رہتے ہیں, پہلے جنگلوں میں بھی میں نے اسٹڈی کرنی شروع کر دی کہ اللہ رب العالمین آخر ہے کیا, انہوں نے ہمیں بھیجا کس لیے ہے, ہمارا آنے کا دنیا میں مقصد کیا ہے. پھر اللہ رب العالمین نے مجھے ہدایت دے دی. ہم 5 بھائی تھے اور بہن کوئی نہیں تھی. جب میں نے 23 سال میں ارادہ کر لیا نا کہ منگنی ہوئی تھی, تو گھر والے شادی کے لیے زیادہ بضد تھے کہ شادی کر لو.
मैंने कहा यार अगर मैं शादी कर लूंगा तो फिर मैं ये स्टडी नहीं कर सकता, क्योंकि ये मेरे वास्ते, मैं उसको भी धोखा दूंगा। और फिर मैंने बस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे नवाज लिया, 23 साल में मैंने कदम उठा लिया। फिर ज़ाहिरी बात है घर वालों को छोड़ना पड़ता है, ये तो नहीं कि घर वाले मजहब आप इख्तियार कर लें सच्चा और उधर ही बैठे रहे, वो नहीं बहने देंगे। जो सच्चा आपने इख्तियार किया ना बिन लॉस लालच के बगैर, तो फिर वो आपको नहीं रहने देंगे साथ, जो मर्जी आप कर लें। अगर आप उनमें ही घुले मिले रहेंगे तो फिर तो वो आपको गले लगाएंगे कि चलो इधर के ना उधर के, वो तो ऐसे नहीं करेंगे। तो फिर मुझे निकलना पड़ा मुख्तलिफ जगह में, कभी फुटपाथ पे सोना पड़ा, क्योंकि मुझे परवाह नहीं थी, मैं अकेला था। कभी दिहाड़ी लगा, कभी ये कर, अपना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे अकेला नहीं छोड़ा। मुश्किलात तो आती हैं, लेकिन जो तवक्कल मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज हमारे लोग कई ऐसे हैं जो दीन इस्लाम इख्तियार करके वो कहते हैं हमें मुसलमानों ने ये नहीं किया वो नहीं किया। भाई देखो, आपने अल्लाह के लिए करना है, आपने दुनिया के लिए मुसलमानों के ऊपर एहसान तो नहीं करना, आपने तो अल्लाह के लिए करना है ना। अगर अल्लाह के लिए करना है तो फिर मुश्किलात तो आएंगी, फिर हौसला रखें। अगर आपने जन्नत लेनी है, जन्नत ऐसे तो नहीं मिल जानी। साहबा इकराम ने कुर्बानियां दी हैं, साढ़े नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी कुर्बानी दी है आप सोच नहीं सकते। उनके ऊपर उजरियां डाल देते थे यार, उनकी बेटी छोटी सी वो उजरी उतार रही है, तो हम तो कोई बाग के मूली नहीं, ये हम तो अल्लाह के। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 3 साल में ऐसे ही भटकता रहा हूँ। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक नेक आदमी मिला दिया, उन्होंने मेरी शादी करवा दी और वो भी दुनिया से चले गए, अल्लाह उनकी मफरत फरमाए। मैंने सुना है कि उन्होंने आपको अपना बेटा बनाया था। बेटा तो यानी कि बेटा ही है, लेकिन उन्होंने बेटों के जैसा बाप जैसे ही काम किया, ऐसे ही मिल गए थे, अल्लाह वाले ही थे। तो बहुत ज़बरदस्त उन्होंने मेरे साथ मेरी शादी करवाई है। अब मेरे माशाल्लाह 6 बच्चे हैं, 3 बेटियां 3 बेटे हैं, और माशाल्लाह 2, एक बेटी ने हिफज कर रही है, बेटा भी हिफज कर रहा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसानियाँ भी कर दी हैं। अच्छा अब्दुल्ला भाई, गुजारिश है, अब देखें, अब आपकी जो ज़िंदगी का तो जो तसलसल है, सारी बात है, बच्चे हैं, मकान का किराया या मकान अपना है, फिर ज़रूरियात ज़िंदगी, बिजली का बिल है, बच्चों के कपड़े हैं, जूते हैं, उनकी पढ़ाई लिखाई, ये आप किस तरह, आप क्या कोई कारोबार कर रहे हैं या आजकल फ्री हैं, क्या कर रहे हैं मेरे भाई, ये बताइएगा। काम तो मैं इंशाल्लाह बहुत करता था, लेकिन अभी थोड़ा ये कोरोना की वजह से ना थोड़ा है डिस्टर्ब, लेकिन अल्लाह का फिर भी एहसान है। मैं करोड़ों बार भी शुक्र अदा करूं तो मैं, सबसे बड़ी बात है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे मुहताज नहीं बनाया, किसी के आगे हाथ नहीं मुझे आज तक फैलाने दिया। ये मेरे ऊपर जो है ना अल्लाह रब्बुल आलमीन का सबसे बड़ा एहसान है कि उसने अपना मुहताज रखा है, किसी का मुहताज नहीं होने दिया। अच्छा अब्दुल्ला भाई, ये अब आपको नाज़रीन देख रहे हैं, सामीन सुन भी रहे हैं, तो आप लोगों को भी हैं कि पूरी दुनिया के अंदर अल्लाह करे आपको लोग देखें, तो आप लोगों को, मुसलमानों को, गैर मुसलमानों को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मुसलमानों को तो मैं यही पैगाम दूंगा कि भाई देखो, हमारे नबी एक हैं, और नबी तो आखिरी नबी एक है, कलमा हमने एक आखिरी नबी का पढ़ना है। भाई देखो, आप किस चीज के पीछे लग गए हैं। हम एक नबी को मानने वाले हैं, हम एक अल्लाह को सजदा करने वाले हैं, हमारा और कोई इलाह नहीं है, हमारा इलाह अल्लाह है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन है। हमें वो बताने आए हैं कि बता के गए हैं कि ये आपने करना है, ये नमाजों का, ये लोगों को दावत देनी है, तबलीग करनी है। भाई असल भाई ये है, हमारा जिंदगी में आने का मकसद यही है और कोई नहीं है। माशाल्लाह जी, नाज़रीन सामने आपने देखा माशाल्लाह अब्दुल्ला भाई ने अपने किस तरह अपने ईमान का जो है इजहार फरमाया है। अल्लाह ताला इनके जो खुलूस को जो है कबूल फरमाए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको दुनिया और आखिरत में कामयाबियाँ अता फरमाए। असल तो देखें, दुनिया की जो ज़िंदगी है वो तो आर्जी है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात अली ने हमें मुख्तसर से वक्त के लिए इस दुनिया के अंदर भेजा है। आप अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, आप अलैहिस्सलाम ने लोगों के ऊपर मेहनत की ताकि लोग जो है वो जहन्नुम से बच के जन्नत में जाने वाले बन जाए। और हमारा और आपका जो है सफ़र मुख्तसर है, पता नहीं कब हमारी सांस की डोर टूट जाए।
دنیا میں سے جو آیا ہے وہ جا رہا ہے، جو آیا وہ جا رہا ہے، اس نے جانا لازمی ہے۔ کوئی 1000 سال بھی جیے، کوئی 500 سال بھی جیے، ایک دن اس نے دنیا سے جانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ ہم سے تقاضا ہے، قانون ہے کہ اللہ پاک ہم سے یہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ میری بندگی اختیار کرے، واطی اللہ واطی رسول، میری اور میرے رسول کی زندگی جو ہے وہ اطاعت کرے، پیروی کرے، تاکہ اس کو میں کامیاب کر دوں۔ ویسے رمضان شریف کا مہینہ ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم خوب اللہ رب العزت کو یاد کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کسی نبی پیغمبر نے نہیں آنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس محنت کو لے کر لوگوں کو پہچاننا، ان کی محنت سماجی کرنا۔ ایک حدیث کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ بے وقوف نادان کا ہاتھ پکڑو اور اس کو حق بات کے اوپر مجبور کرو۔ ایک آدمی بیچارہ اس کو کوئی علم نہیں ہے، کوئی اویئرنیس نہیں ہے، اس کو بتایا جائے کہ بھائی اللہ پاک نے ہمیں دنیا کے اندر کیوں بھیجا ہے۔ آگے میرے بھائی دوستوں کو ہمارا جنت انتظار کری، اتنی بڑی اللہ پاک نے جنت بنائی ہے۔ یہ اللہ پاک فرماتے ہیں دوڑو اس بہشت کی طرف جس کی لمبائی جڑی زمین و آسمان کے برابر ہے۔ تو اللہ پاک ہمیں خود بلا رہے ہیں، ہم اللہ کی کتنی نعمتیں کھاتے ہیں، زمین ہے، آسمان ہے، پھر ہم پھل کھا رہے ہیں، پھر ہم فروٹ کھا رہے ہیں، پھر اللہ کی جو دی ہوئی معدنیات ہے وہ ہم استعمال کر رہے ہیں۔ تو دنیا کے اندر جتنا بھی سارا نقشہ ہے اس کو کون چلانے والا ذات ہے؟ اللہ کی ذات ہے۔ اور نبیوں کا کام یہی تھا کہ لوگوں کو اللہ کا تعارف کروانا، اللہ کی پہچان کری کہ اے لوگوں دیکھو اللہ خالق ہے، مالک ہے، کتنا طاقتور ہے، اس کا ہم کھاتے ہیں، اس کا پیتے ہیں، اس کی اطاعت کرو۔ یہ دنیا جو آزمائشی جہان ہے اس کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ تو کرنا کس طرح ہے؟ محمد رسول اللہ ہمارے طریقے کے اوپر کرو، کامیاب ہو جاؤ۔ دیکھیں جنہوں نے کیا وہ کامیاب ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے۔ ہاں، خوشی ہوئی ان کی جو ہمیں پتہ چلا، جی جی تو اسی لیے ان کے ساتھ جو ملنے کا اشتیاق تھا کہ ہمارے ناظرین بھی دیکھیں اس بات کو۔ جی تو بڑا اچھا لگا ہے آپ سے مل کے جناب، شکریہ۔ جزاک اللہ، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم ہمیں دیا۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔